अस्सलामुअलैकुम टू एवरीवन। आप सबका खैर मकदम है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर एकेडमी पर। हम उम्मीद करते हैं आप सब खैर आफियत होंगे। आज जो है हम जो है नून मीम राशिद के बारे में जो है पढ़ेंगे। इनके हवाले से जो इनकी हालात ज़िंदगी है और इनकी अदबी खदमात है, इनके हवाले से जो है आज हम जानेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम देखेंगे जो नून मीम राशिद है, इनका जो असल नाम था क्या था। नून मीम राशिद का जो असल नाम था नज़र मोहम्मद राशिद इनका नाम था, और कलमी नाम जो है इनका नून मीम राशिद था। और तखल्लुस की अगर हम बात करेंगे, इनका जो तखल्लुस था वो गुलाब था। इनका तखल्लुस बहुत ही अहम है, गुलाब जो है इनका तखल्लुस था। नाम था नज़र मोहम्मद राशिद, नाम था नज़र मोहम्मद राशिद, और जो कलमी नाम था इनका वो था नून मीम राशिद। तो इसके बाद हम देखेंगे जो नज़र मोहम्मद राशिद है, इनकी पैदाइश जो है पंजाब में ये पैदा हुए हैं। 1910 ईस्वी में पंजाब में इनकी पैदाइश हुई है, और इनका जो इंतकाल हुआ है 1975 ईस्वी में जो है लंदन में जो है इनका इंतकाल हुआ है। और इसके बाद हम देखेंगे नून मीम राशिद के हवाले से इनकी जो है तालीम के हवाले से हम देखेंगे, चाहे वो इनकी इब्तदाई तालीम हो या आला तालीम हो। राशिद ने 1926 ईस्वी में मैट्रिक किया था। 1926 ईस्वी में इन्होंने मैट्रिक, 1928 ईस्वी में इंटरमीडिएट, और 1930 ईस्वी में बीए, 1932 ईस्वी में एमए पास किया था। आप यहाँ पर देख सकते हैं 1926 में जो है मैट्रिक का इम्तिहान पास किया था, 28 में इंटरमीडिएट किया था, यानी कि +2 यहाँ पर जो है 1928 में इन्होंने पास किया था। और इसके बाद 1930 ईस्वी में बीए किया था, और उसके 2 साल बाद एमए किया था 1932 ईस्वी में। उसके बाद हम देखेंगे नून मीम राशिद जो है इन्होंने कम उम्र में ही शायरी शुरू कर दी थी। बहुत ही जो है कम उम्र की जो है, जब इनकी उम्र बहुत कम थी तब जो है इन्होंने शायरी शुरू कर दी थी, और गुलाब तखल्लुस इख्तियार किया था। तो बहुत ही कम उम्र में जो है इन्होंने शायरी शुरू कर दी थी। और क्या तखल्लुस इस्तेमाल करने लगे थे, क्या तखल्लुस जो है इख्तियार करने लगे थे, तो गुलाब जो है इनका तखल्लुस था, यही तखल्लुस इख्तियार करने लगे। और उसके बाद अगर हम देखेंगे राशिद को लोगों ने इनफरादियत परस्त, गैर समाजी, जिन्स ज़दा, जहनी मरीज़, ये सारी चीज़ें जो है अगर हम देखेंगे, आप देख सकते हैं राशिद को लोगों ने जो है क्या क्या जो है बोला है। इनफरादियत परस्त बोला है, गैर समाजी बोला है, जिन ज़दा जो है, उसके अलावा जहनी मरीज़ तक जो है इनको बताया गया है। फरारी शिकस्त जो है खुर्दा जहनीत का मालिक कहा गया है। तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। जिन ज़दा इनको कहा गया है, जहनी मरीज़ इनको कहा गया है, इनफरादियत परस्त इनको कहा गया है, किनको, नज़र मोहम्मद राशिद को। इसके बाद हम देखेंगे राशिद की शायरी पर जो है उरियानी और फहाशी का इल्ज़ाम भी लगाया गया था। इनकी शायरी पर जो है कौन कौन से इल्ज़ाम जो है आयद किए गए थे। उरियानी और फहाशी का इल्ज़ाम जो है इनकी शायरी पर भी लगा था। नून मीम राशिद की शायरी पर इल्ज़ाम लगा था। और हम आगे देखेंगे रिसाला जो शेर व हिकमत है, ये जो इन्होंने हैदराबाद दक्कन से 1971 ईस्वी में नून मीम राशिद जो है नंबर निकाला था। अगर हम देखेंगे जो है ये हैदराबाद दक्कन से जो इन्होंने जो रिसाला निकाला था शेर व हिकमत के नाम से, कब निकाला था, तो 1971 ईस्वी में जो है इन्होंने रिसाला निकाला था हैदराबाद से। ठीक है। और इसके बाद हम देखेंगे जो नून मीम राशिद है, इन्होंने अपने कलाम में फ़ारसी अल्फाज और तराकीब का ज़्यादा इस्तेमाल किया है। इन्होंने अपने कलाम में जो है किन किन चीज़ों का इस्तेमाल ज़्यादा किया है, तो एक तराकीब का ज़्यादा इस्तेमाल किया है, और फ़ारसी अल्फाजों का जो है इन्होंने ज़्यादातर जो है यहाँ पर इस्तेमाल किया है अपने कलाम के अंदर। और इसके बाद हम देखेंगे राशिद का तकाबुल अक्सर फैज़ अहमद फैज़ के साथ किया जाता है। तो इनका जो तकाबुल है, मुकाबला जो है इनका किसके साथ किया जाता था, फैज़ अहमद फैज़ के साथ जो है इनका मुकाबला किया जाता था। लेकिन साफ ज़ाहिर है कि न सिर्फ फैज़ के मौज़ूआत महदूद है, बल्कि इनकी फ़िक्र का दायरा भी राशिद के मुकाबले क्या है, तंग है। और साकी फ़ारूकी बयान करते हैं कि फ़ैज़ ने ख़ुद जो है एतराफ़ किया था कि वो राशिद की तरह नज़में नहीं लिख सकते, क्योंकि राशिद का जहन जो है उनसे जो है क्या है, कहीं बड़ा है। तो ये किसने कहा है, साकी फ़ारूकी ये बयान करते हैं। साकी फ़ारूकी क्या बयान करते हैं, तो बताते हैं फ़ैज़ ने ख़ुद एतराफ़ किया था इस बारे में कि वो राशिद की तरह जो है नज़में नहीं लिख सकते। ये कौन बताता है, फैज़ की ये बातें हैं। ठीक है। और क्योंकि राशिद का जहन क्या है, उनसे कहीं बड़ा है, किन से, फैज़ अहमद फैज़ से कहीं बड़ा है राशिद का जहन। इसके बाद हम देखेंगे 7 या 8 बरस की उम्र में राशिद ने इंस्पेक्टर और मकिया नज़म लिखी थी। 7 या 8 बरस की उम्र में जो है इन्होंने नज़म लिखी थी। इंस्पेक्टर और मखिया नज़म जो है नून मीम राशिद ने लिखी थी, और इस पर इनके वालिद अफजल इलाही चिश्ती ने 1 रुपया बतौर इनाम के
دیا، اور بعد کی جو ہے اگر ہم دیکھیں گے دادا نے ان کی حوصلہ افزائی کے لیے ایک شعر پڑھا تھا. وہ شعر کیا اس کو ہم آگے دیکھیں گے. اس پر ان کے جو والد تھے انہوں نے جو ہے حوصلہ افزائی کے لیے ان کو ایک انعام بھی دیا تھا، 1 روپے بطور انعام دیا گیا تھا اس نظم پر. اور ان کے جو دادا تھے وہ حوصلہ افزائی کے لیے جو ہے انہوں نے ایک شعر یہاں پر پڑھا تھا. وہ شعر کیا ہے؟ میرے پیارے گلاب دہن میں ہو گلاب، خوشبو سے تیری بابا ہو تیرا فیضیاب. یہ جو ہے ان کے دادا کا جو ایک شعر جو ہے جو انہوں نے پڑھا تھا ان کی حوصلہ افزائی کے لیے، نون میم راشد کی حوصلہ افزائی کے لیے جو ہے ان کے دادا نے یہ شعر پڑھا تھا. اس کے بعد ہم دیکھیں گے راشد کے کلام میں فارسی الفاظ اور فارسی تراکیب کی بہت زیادہ اہمیت ہے. بہت زیادہ انہوں نے حاصل کیے تھے، مطلب استعمال کیے تھے یہاں پر. جیسے کہ میں نے بولا ہے انہوں نے فارسی الفاظ کا زیادہ استعمال کیا ہے، تراکیب کا زیادہ استعمال کیا ہے. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں فارسی الفاظ کا زیادہ استعمال کیا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ فارسی تراکیب کا بھی زیادہ استعمال کیا تھا انہوں نے اپنے کلام کے اندر. اور میراجی اور راشد کی نظموں کی مبہم بھی قرار دیا گیا ہے. میراجی اور راشد کی جو نظمیں ہیں انہیں کیا قرار دیا گیا تھا؟ میراجی اور راشد کی جو نظمیں ہیں ان دونوں کی نظموں کو مبہم بھی قرار دیا گیا ہے. انہوں نے اپنی شاعری میں جو ہے فلیش بیک کی تکنیک کو بھی اپنایا. آپ سبھی کو پتہ ہے جو نون میم راشد ہے ان کی شاعری میں جو ہے کون سی تکنیک کو اپنایا گیا تھا؟ فلیش بیک کی تکنیک کو بھی اپنایا گیا تھا. فلیش بیک کی تکنیک عام طور پر ناولوں میں استعمال ہوتی ہے. آپ سبھی کو پتہ ہے سب سے پہلے جو ہے تکنیک جو ہے کس ناول میں جو ہے یہاں پر جو ہے استعمال ہوئی تھی لندن کی ایک رات میں. اس کے بعد ہم بات کریں گے آگ کا دریا میں جو ہے اس ناول میں بھی جو ہے اس تکنیک کا استعمال کیا گیا تھا. اور یہاں پر یہی بات بتائی جا رہی ہے جو فلیش بیک کی تکنیک کا استعمال جو ہے عام طور پر ناولوں میں ہی استعمال ہوتی ہے. اس کے بعد ہم دیکھیں گے ان کا زمانہ یعنی کہ نون میم راشد کا زمانہ علامہ اقبال سے بہت قریب رہا ہے. انہوں نے اسی انداز میں شاعری کی ہے. یہ علامہ اقبال سے ذہنی طور پر بھی متاثر تھے. جس طرح علامہ اقبال نے مشرقیت کو اپنے شاعری کا موضوع بنایا ہے انہوں نے بھی ویسے ہی کیا ہے. جس طرح جو ہے اقبال کے دور کی شاعری ہے یہ نون میم راشد، اور جس طرح جو ہے ان کی شاعری تھی اقبال کی شاعری جو ہے جس طرح کی تھی بالکل اسی طرح کی جو موضوعات ہے ان کے شاعری میں بھی جو ہے بالکل اسی طرح کی وہ شاعری تھی. اقبال کی طرح کی شاعری جو ہے نون میم راشد کی بھی مطلب انہی کی جیسی شاعری تھی ان کی بھی. اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے جو نون میم راشد کے جو کارنامے ہیں ان کے پر ہم ایک نظر ڈالیں گے. سب سے پہلے ہم دیکھیں گے جو ان کے شعری مجموعے ہیں نون میم راشد کے جو شعری مجموعے ہیں. سب سے پہلے ہم یہ دیکھیں گے ماورا جو ہے 1941 اردو نظموں کا جو پہلا مجموعہ ہے نون میم راشد کا نام ماورا کے نام سے. اور دوسرا جو ہے ایران میں اجنبی 1955 یہ منظومات کا دوسرا مجموعہ ہے. اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے لا انسان جو ہے یہ تیسرا مجموعہ ہے 1969. اور گمان کا ممکن جو ہے 1977 یہ بھی جو ہے ان کا چوتھا مجموعہ ہے. پہلا ماورا ہے، دوسرا ایران میں اجنبی ہے، تیسرا جو ہے لا انسان ہے، اور چوتھا جو ہے گمان کا ممکن. یہ سارے جو ہے ان کے شعری مجموعے ہیں تو بہت ہی اہم ہے ایگزام کے حوالے سے. اس کے بعد ہم دیکھیں گے جو دیگر ان کی تصنیفات ہے وہ ہم دیکھیں گے جیسے کہ جدید فارسی شاعری جو ہے یہ لیکچر ہے جو 1969 میں پاکستان کونسل لاہور میں دیا تھا نون میم راشد نے. اس کے علاوہ یاما ہے اردو ترجمہ ہے یہ 1939. امی میں تمہاری ہوں یہ بھی اردو ترجمہ ہے 1956. اور اس کے علاوہ ان کی کچھ دیگر نظمیں ہیں یہ بھی ہم دیکھیں گے جو کہ کچھ اہم نظمیں ہیں. اس کے علاوہ بھی جو ہے ان کی بہت ساری نظمیں ہیں لیکن ہم یہاں پر جو ہے کچھ اہم جو ان کی نظمیں ہیں وہ ہم دیکھیں گے. زندگی سے ڈرتے ہو یہ ان کی بہت ہی اہم نظم ہے ایک. صبا میرا ہے، انتقام ہے، اجنبی عورت. ان کا اہم کارنامہ یہ ہے کہ آزاد نظم کو اردو شاعری سے متعارف کرایا ہے. تو جو ان کا اہم کارنامہ ہے نون میم راشد کا وہ کیا ہے؟ آزاد نظم کو جو ہے نون میم راشد نے اردو شاعری سے متعارف کرایا تھا.